अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप सब खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे, अल्लाह ताला की हिफाजत में होंगे। हमने आपके साथ मरी की वीडियोस शेयर की, वहाँ के रास्तों की, कि जो हम रास्तों से गुज़र के मरी पहुँचे और फिर मरी में हमने कहाँ स्टे किया और किस तरह का एनवायरनमेंट था, वो सारा हमने आपके साथ शेयर किया। और उम्मीद है कि आपको वो वीडियो समझ आई होगी और रास्ते भी पसंद आए होंगे। जहाँ हमने स्टे किया वो जगह भी आपको अच्छी लगी होगी। तो ये अब वहाँ से हमारी वापसी की वीडियो है और ये मनाज़िर वो हैं कि जो दिल को खुश कर देते हैं। यहाँ पर मौजूद होना आप अपने आप को अपने आप में ही एक बड़ा खुश नसीब समझते हैं, क्योंकि इतने खूबसूरत नज़ारे हमने कभी भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे लाइव नहीं देखे थे जो हमने जाकर देखे। तो काफ़ी टाइम लगा इन नज़ारों को देखने के लिए, बहुत टाइम के बाद। यानी हम अपने बचपन से सुनते जो किस्से आ रहे थे कि ऐसे वेदर होते हैं, ऐसा मौसम होता है मरी का या किसी भी जगहों का, हम सुनते रहते हैं। तो कभी भी ऐसा दिल नहीं था कि हम जाएं, और हमने कभी भी लाइफ में नहीं सोचा था कि हम मरी जाएंगे। और ख़ास करके वो जो एक हादसा हुआ था मरी का, जो बहुत दिल दहला देने वाला था, कि बहुत से लोग जो थे बर्फ़बारी के चलते फंस गए थे और उनकी बेचारों की मौत हो गई थी, मर गए थे वो, इस तरीके से डेड हो गए थे, पता भी नहीं चला था उनको। तो उसके लिए अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, हम दुआ करते हैं। जितने भी मुसलमान बहन भाई उसमें मौजूद थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। लेकिन उसके चलते हमें ये डर हुआ कि हम कभी भी यहाँ नहीं जाएंगे, मगर अल्लाह ताला का करना। जिस तरह हमने कलाम की वीडियो में आपको बताया कि हम बिल्कुल भी नहीं चाहते थे हम कलाम जाएं, और हमने सोचा भी नहीं था, क्योंकि बहुत पहले कलाम में एक ऐसा सैलाब आया था जिससे कलाम की सूरत हाल बिल्कुल बदल चुकी थी। वहाँ पर होटल्स वगैरह सब ख़त्म हो चुके थे, लोगों का बहुत नुकसान हुआ था, जानी भी और माली भी। तो उस वजह से हमने और मियाँ जी ने यही कहा था कि हम कभी भी यहाँ नहीं जाएंगे बच्चों को लेकर। ये दो जगहें ऐसी थीं जहाँ हम जाना नहीं चाहते थे, लेकिन कुदरत खुदा की, अल्लाह ताला देखें जो करता है वो बेहतर करता है, और हमारे नसीब में सफ़र लिखा और हम दोनों जगह कैसे पहुँचे हमें खुद भी नहीं पता। आप रास्तों को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर रास्ते जो हैं वो अच्छे हैं, खूबसूरत हैं, लेकिन ख़तरनाक भी हैं। यहाँ पर ड्राइव करना एक बहुत मुश्किल काम है। आपको हर वक्त एक तरीके से दिल में ये डर रहता है कि अल्लाह ताला खैर करे। आप तो सही कार चलाते हैं, लेकिन जो सामने से कार आती है या पीछे से कार आती है, ओवरटेकिंग करते हैं, उसमें आपको पता नहीं होता कि वो किस तरह की ड्राइविंग कर रहे हैं, जिसके चलते हमने रास्ते में बहुत सारे एक्सीडेंट देखे, बहुत सारे हादसात देखे। तो ये वो चीज़ें होती हैं जिनका बहुत ख्याल रखा जाता है, और लोग दिल नहीं बांध पाते कि हम इतनी दूर जाएं। लेकिन हम फिर भी गए, अल्लाह पे तवक्कल था, और हमें ले जाने वाली ज़ात अल्लाह ताला की थी। और शुक्र अदा करते हैं परवरदिगार का कि ऐसे मौसम में इन रास्तों पर अल्लाह ताला ने हमारी इस तरह मदद की कि वो बयान के बिल्कुल बाहर है। हम ऐसे पहुँचे हैं कि हम आपको बयान नहीं कर सकते। खूबसूरती की इंतहा, बच्चे बहुत खुश, हमें इतना अच्छा लगा, और यहाँ पहुँचकर हमें कुदरत का जो एहसास हुआ वो हमें कहीं ज़िंदगी में पहुँचकर नहीं हुआ। हमने यहाँ वो कुछ महसूस किया, वो नज़ारे देखे कि हम अल्लाह ताला के इतने नज़दीक ख़ुद को समझ रहे थे कि हम आपको बता नहीं सकते। फ़ारिग टाइम में जब बच्चे सो जाते थे और जब कोई ऐसी चीज़ नहीं होती थी हमें करने के लिए, कहीं घूमने जाते हैं तो आपको खाना वाना तो पकाना नहीं होता, ना ही घर की कोई साफ़ सफाई करनी होती है। तो जब हम बच्चे खाना वाना खा चुके होते थे, घूम चुके होते थे, और जब वो सोते थे, आराम करते थे, तब हम जागते थे और तब हम अल्लाह ताला का ज़िक्र करते थे और उसे याद करके उसका शुक्र अदा करते थे। तो ये हमारी ज़िंदगी की वो चीज़ें, वो बातें हम यहाँ आपके साथ शेयर करते हैं। सिर्फ़ सुनी सुनाई बातें या किसी से कह दिया या किसी ने हमें बता दिया, वो बात हम बिल्कुल भी नहीं करते। हम यहाँ बिल्कुल वो बात करते हैं जो हमारे दिल को लगी होती है और जो बिल्कुल 100% सही और सच होती है। इस वीडियो में आपको सिर्फ सफ़र नज़र आएगा, जो हमने चाहा कि हम आपको दिखाएं। कितनी हसीन वादियाँ और कितने अच्छे रास्ते, सफ़र, दरख्त, पेड़ पौधे, पहाड़, हवा और बर्ड्स, इनका साथ बहुत खूबसूरत। बारिश हो रही थी हल्की हल्की, इतनी तेज़ कोई बारिश नहीं थी। इंशाल्लाह ताला दोबारा हम यहाँ जाएंगे अब, क्योंकि पसंद आ चुकी है जगह। तो बच्चों का कहना यही है कि अब कभी भी हम जाएंगे तो हम दूसरी जगह नहीं जाएंगे। नारान कागान को हमने अपनी लिस्ट में से जो है वो आउट कर दिया है, और कलाम भी हम नहीं जाएंगे, ना स्वात। हमने अब अगर आना है तो डायरेक्ट मरी आना है, इस्लामाबाद से ही होकर आना है। इस्लामाबाद में थोड़ा सा घूमेंगे, फिर मरी आएंगे, फिर मरी के बाद हमें अगर यहाँ से कहीं जाना है
تو وہ ہم اب پشاور وغیرہ کی طرف رخ کریں گے. یہاں سے پشاور کا راستہ بہت نزدیک تھا لیکن ہم اس لیے نہیں گئے کہ ہمارا سفر بہت لمبا ہو جاتا اور کیونکہ ہمیں واپس بھی آنا تھا اور میاں جی کے بھی کام ہیں, داماد جی کے بھی کام ہیں, تو اس کے چلتے ہم اس طرح سے زیادہ دن نہیں لگا سکتے تھے. بات بس وہی ہے کہ آپ کو ہر چیز کو دیکھنا ہوتا ہے, ہر بات کو دیکھنا ہوتا ہے اور اس کے چلتے آپ نے تمام پلاننگ کرنی ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہم نے جو سوچا, ہم نے جو کہا اور ہم نے جو چاہا, اللہ تعالیٰ نے اس پر ہمیں بھرپور اپنا ساتھ دیا اور ہمیں بہت اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہاں سب وادیوں میں گھومنا نصیب کیا. پچھلی اس سے ویڈیو میں ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ جو حادثات ہمارے آنے کے بعد ہوئے, سوات کا جو حال ہوا, گلگت بھی ہم نے دیکھا راستے میں تھا, ہر چیز کا, وہ سب ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی آزمائش آئی ان لوگوں کے اوپر. اور آپ نے دیکھا ہے نیوز وغیرہ پہ بھی کہ کتنا نقصان ہوا ہے. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, اللہ تعالیٰ ہر انسانی جان کی حفاظت کرے. مال تو دیکھیں جب آپ کا سر سلامت ہے نا تو آپ ہزاروں دفعہ مال بنا لیں گے. پہلے کے بڑے بوڑھے کہتے ہوتے تھے کہ سر سلامت ہے تو گھر ہزار بنا لیں گے, تو یہ وہی والی بات ہے. تو ہم یہاں انسان کی قدر کی بات کریں کہ مال کی, چیزوں کی, گھر کی, بے شک آپ نے محنت سے بنایا ہو, چاہوں سے بنایا ہو, کچھ بھی کیا ہو, لیکن اگر ایسی کوئی آفت کی بات آتی ہے تو اس میں اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کے گھر والے, آپ, بچے سب سلامت ہیں. یہ اس کا وہ کرم ہوتا ہے, یہ اس کا وہ فضل ہوتا ہے کہ جو سب سے بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. گھر کا بچ جانا, چیزوں کا بچ جانا, دیکھیں آج جو گھر آپ کا ہے کل وہ کسی اور کا ہے. اس بات کو ہم اتنے اچھے سے سمجھے ہیں کہ ہم آپ کو کیا ہی بتائیں, کیونکہ دنیا میں واقعی کوئی چیز سدا کے لیے نہیں ہے اور نہ ہی آپ کی رہتی ہے. تو زندگی جو ہے اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت دی ہے. آپ کی جان قیمتی ہے, اپنی جان کی حفاظت, اپنے مال کی, اپنے بچوں کی ضرور کریں, لیکن جہاں پر آپ کو یہ لگے کہ اب آپ کے پاس کچھ نہیں بچتا اور آپ کو جان بچانی پڑے مال چھوڑ کے, تو چھوڑ دیں مال کو, اپنی جان کی حفاظت کریں. یہ خود آپ کے حق میں بہتر ہوگا آگے جا کے. اس سے کچھ سیکھ ملے گی اور بہت فائدہ بھی پہنچے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم یہاں آپ سے باتیں کرتے ہیں, ہمیں اچھا لگتا ہے اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری وہ باتیں جو ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں یوٹیوب کے ذریعے, ہم وہ ساری باتیں, وہ ساری جو ہماری گزری ہوئی زندگی ہے اور اب کی جو زندگی ہے, اس کے بارے میں ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں. یہ ہمیں بہت پسند آتا ہے اور بہت اچھا لگتا ہے اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی اچھی لگتی ہوں گی. تو بس بات یہ, اتنی سردی ہو چکی تھی کہ آپ دیکھیں میاں جی بھی جیکٹ پہنے ہوئے ہیں, بچوں نے بھی جیکٹ ویئر کر لیا تھا, اس قدر سردی بڑھ چکی تھی. اور جو ہی ہم اسلام آباد میں انٹر ہوئے ہیں وہاں پر گرمی کا احساس شروع ہو گیا. تو 2 جگہ پہ الگ الگ موسم تھے. وہاں پر ہم نے انجوائے کیا مری میں. ہم نے ہوٹل کا ایکسپینس آپ کو بتایا کہ کیا پرائس پہ ہمیں پڑا تھا وہ, اور اس کے بعد جو کھانا پینا ہم نے کیا تو وہاں پر ایک رول کے پرائس جو تھے, جو ہم نے نارمل ہی لیے تھے, تو اس کی ہمیں ایک رول کی قیمت ہم نے دی تھی 500 روپیز, اور ایک زنگر لیا تھا, مطلب زنگر تو ہم نے 4 لیے تھے, ایک زنگر کی پرائس جو تھی وہ 650 تھی. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کھانا کتنا ایکسپینسو پڑا ہوگا. لیکن اللہ کا شکر ہے ہمیں کوئی ایسا وہ نہیں تھا کہ ہم کھانے کے اور اس کے لیے کچھ سوچیں. الحمدللہ جب اتنا گھومنے جاتے ہیں بچوں کے ساتھ تو آپ پھر کمپرومائز نہیں کرتے, آپ پھر کہتے ہیں کہ نہیں کوئی بات نہیں, ضرورت ہے, بچے ہیں ساتھ ہیں, تو آپ کسی بھی چیز کو ایسے نہیں سوچتے. اللہ تعالیٰ اتنا دے سب کو, ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو دے, سب کی خواہشات کو پورا کرے. جہاں جانا چاہتے ہیں جائیں, بچوں کو کھلائیں پلائیں, سب یہ چیزیں زندگی کے ساتھ ہیں, یہ آپ کی یادیں بنتی ہیں. آنے والے وقت میں آپ کے بچوں کے لیے بہت سیکھ ملتی ہے اس سے. تو اللہ کرے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے اور آپ اسے جو ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مزید ویڈیوز آپ کے ساتھ یہاں پر شیئر کر سکیں. تو بس اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ ہمارے ملک پاکستان پہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت و برکت نازل کرے اور اس کو اتنا حسین ملک بنا دے کہ جو ہم چاہتے ہیں. ہمیں دنیا کی تمام ملکوں میں سب سے زیادہ پسند, سب سے زیادہ ہمارا دل جہاں لگتا ہے وہ